स्पिन स्प्लिटिंग पार्ट टू लिमिटेशन ऑफ n+1 रूल। इससे पहले वीडियो में हमने n+1 रूल को इस्तेमाल करते हुए डिफरेंट स्प्लिटिंग पैटर्न जो है उसको प्रेडिक्ट किया था। लेकिन अब हम थोड़ी सी एक्सेप्शंस देखते हैं कि कहाँ पर ये चीज़ें जो हैं वो लिमिटेशन इसकी n+1 रूल की अप्लाई करती है। दिस इज़ अनदर वेरी इंटरेस्टिंग एग्जांपल जिसमें हमारे पास यहाँ पर एक ये लेट्स से जो ब्लू में हमने हाईलाइट किया हुआ है 6.7, इसका जो है कपलिंग कांस्टेंट है। दिस प्रोटॉन हैज़ 6 हर्ट्ज कपलिंग कांस्टेंट एंड दिस प्रोटॉन हैज़ 12 हर्ट्ज कपलिंग कांस्टेंट। लेट वी सी कि हमारे पास इसका जो पीक आई है, स्पेक्ट्रा आया है, वो हमारे पास यहाँ पर ये वाला आया है जो कि क्वार्टेट टाइप आया है, जिसमें पीक जो है स्प्लिट हुई है 4 में। नो दिस प्रोटॉन, इसके एडजेसेंट जो नेबर है कार्बन, इसके ऊपर एक प्रोटॉन है और एक प्रोटॉन ये है। सो अगर हम n+n रूल अप्लाई करें तो यहाँ पर क्लियरली हमें नज़र आ रहा है कि n+n रूल जो हमें बताएगा कि इसमें नेबर में 2 हैं। सो 2 + 1 गिव अस 3, सो वी शुड गेट ए 3 ट्रिपलेट, नॉट द क्वार्टेट। हमारे पास नहीं होना चाहिए था, बट चूँकि हमारे पास क्वार्टेट आया है तो लेट वी इससे कि हमारे अब इसमें जो लिमिटेशन है इसमें n+n रूल की, ये फेल हो गया यहाँ पर। तो इसको हमने कैसे एक्सप्लेन करना है, तो इसके लिए एक स्प्लिटिंग ट्री हम उसको कहते हैं, वो हम ड्रा करते हैं और फिर देखते हैं कि हम उसको कैसे इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। नो लेट वी टेक, हमारे पास प्रोटॉन जो है ये वाला, इसका ये सिग्नल है इन द एब्सेंस ऑफ एनी इंटरेक्शन। सो व्हाट हैपेंस कि जब ये वाले कार्बन जिसका जो इसके नेबर में है, बिकॉज नॉन इक्विवेलेंट डिफरेंट, तो ये इसके साथ कपल करता है, इसकी स्पिन जो है स्प्लिट करता है। एंड व्हेन दिस विल डज इट्स स्प्लिटिंग, तो हमारे पास ये जो है वो सिग्नल जो है वो ऐसे 2 पीसेस में ये डिवाइड हो जाएगा। और लेकिन इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि इनके दरमियान जो डिस्टेंस है, जो कि कपलिंग कांस्टेंट वहाँ पे मेंशन है, तो वो 12 रहना चाहिए। फिर हमारे पास ये इसके लेट्स से इसने इसके साथ कपल किया तो ये 12 आ गया कपलिंग कांस्टेंट, और स्प्लिट डबलेट में हो गया। नाउ अगेन देयर इज़ अनदर नेबर जो कि ये प्रोटॉन इसमें साथ अवेलेबल है, लेकिन इसका जो कपलिंग कांस्टेंट है वो 6 हर्ट्ज है। सो डैट मीन्स कि ये जो पीक एक आई है हमारे पास, जिसको हम, तो इट विल फर्दर, ये जो है ये स्प्लिट होगी और ये भी पीक जो है वो फर्दर स्प्लिट होगी। बट जो इसकी स्प्लिटिंग है वो होगी कैसे कि हमारे पास एक ये सिंगल से ये यहाँ पे आ गया और ये यहाँ पर और ये यहाँ पर, बट ईच ऑफ देम, इनका जो डिस्टेंस है यानी जो इनका कपलिंग कांस्टेंट है, दैट शुड बी सेम 6। इसका भी 6 रहना चाहिए, इसका भी 6 रहना चाहिए, सॉरी इट शुड बी 6, बट इसके डायग्राम जो है वो वेरी क्लोज हैं, बट दे विल बी द सेम। सो व्हेन दिस थिंग हैपन, सो अब इस केस में हमारे पास जो पीक्स हैं, यू कैन सी कि हमारे पास ये पीक, एक ये पीक, एक ये पीक, एक ये पीक और एक ये पीक, 4 पीक्स क्वार्टेट, और ये बिल्कुल क्वार्टेट जो है इसी सेंस में हमारे पास ये ऑब्टेन हुई है। सो ये आमतौर पर n+1 रूल वहाँ पे अप्लाई होता है जब हमारे पास जो केमिकली इक्विवेलेंट प्रोटॉन अवेलेबल ना हो, और उनमें ये जब सिचुएशन होती है तो उस वक्त हम n+1 रूल को अप्लाई नहीं कर सकते। बट लेट वी यहाँ पर हम अज्यूम करें कि ये जो प्रोटॉन है इसकी भी 12 है, फॉर एग्ज़ाम्पल हमारे पास इसका भी जो कपलिंग कांस्टेंट है 12 है।
سو ان دیٹ کیس ہمارے پاس جو یہ چیز بنے گی، ہمارے پاس ایک یہ ہمارے پاس یہ ایک 12 والا لیٹ سے یہ پہلے والا بن گیا جس کا 12 ہے، اور دین ایچ آف ون دیم فردر جو ہے وہ جائے گا، اور پھر دو آگے جو ہے وہ اس میں 12 اس کا آ جائے گا، پھر یہ آ جائے گا۔ سو یہاں پر اب ان کے درمیان جو ڈسٹینس آ رہا ہے یہ والا اور یہ والا، یہ 12۔ سو اس کیس میں ہمارے پاس اب جو ایکچوئل ہیں 1 2 اور 3 ٹرپلیٹ، اس کیس میں ہمارے پاس سگنل آنا چاہیے۔ سو اف وی ہیو دا سیم کپلنگ کانسٹنٹ دین جو n+1 رول ہے وہ بہت ایزیلی اس کو پریڈکٹ کر دیتا ہے، بٹ اگر کپلنگ کانسٹنٹ ڈفرینٹ ہے تو پھر ہمیں سپلٹنگ ٹری کی ہیلپ لینی ہوتی ہے، تب جا کر ہم اس کو ایکسپلین کر سکتے ہیں۔ دس از اندر ایگزامپل جس میں یہ پروٹون جو ہے اس کے ساتھ دس ون از پروٹون جو ریڈ میں ہے 12 ہرٹز اس کی کپلنگ کانسٹنٹ ہے، اور دیز 2 CH2 جو ہے ان کے جو ہیں وہ 7 ہرٹز ہے۔ سو سنس یہ کاربن جو ہے اٹ از ڈبل بانڈیڈ کاربن، سو بوتھ دیز پروٹون ان دا ڈفرنٹ انوائرمنٹ ہیں، یہ بھی ڈفرنٹ انوائرمنٹ میں ہیں آلدو دا ایکویلنٹ ہیں۔ سو لیٹ وی بلو کے لیے ہم پریڈکٹ کریں کہ اکارڈنگ ٹو n+1 رول کے تحت ہمارے پاس اس میں کیا اس میں پاسبلٹی ہے، کون کون سے آ سکتے ہیں۔ سو اف وی اپلائی دس ون 1+1 رول تو ہمارے پاس یہ پروٹون کی وجہ سے اس کا سگنل جو ہے وہ سپلٹ ہونا چاہیے، اور ڈبلٹ میں جیسے ڈبلٹ میں وہ سپلٹ ہوگا دین وی کین سے کہ اور ان کے درمیان جو کانسٹنٹ ہے جو 12 اس کے درمیان جو ہے وہ جے کانسٹنٹ یا کپلنگ کانسٹنٹ ہونا چاہیے۔ سنس وی ہیو اندر 2 پروٹونس ہیئر، سو n+1 رول کے تحت جب ہم اپلائی کریں گے اس پہ تو 2+1 3، سو دیٹ مینس کہ ایچ جو ہمارے پاس یہ آئی ایس پیک یہ فردر جو ہے نا یہ 3 میں ٹرپلٹ اس میں یہ ڈیوائڈ ہوگی، بٹ اور ان سب کا جو امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ان سب کا جو جے کپلنگ کانسٹنٹ ہے وہ کیا رہنا چاہیے، سیم رہنا چاہیے۔ اس کو یہاں پر سو اگین اپولوجائزنگ کہ بیکاز یہ سارا جو ڈسٹینس ہوگا ان کا ڈسٹینس یہ سارا جو ہے وہ سیم ہوگا۔ سو وی ہیو لائک دس ہمارے پاس جو ہے نا اس میں 1 2 3 4 6، سو ان فیکٹ 1 2 3 4 5 6 پیکس جو ہیں انفیکٹ اس پروٹون کی سپلٹ ہونے کے بعد ہمارے پاس آئیں گی، جو کہ اس n+n رول کے تحت جب ہم اس کو اپلائی کر رہے ہیں تو اور ایکچولی یہی اس میں جو اس کی پیکس ہیں وہ اسی طریقے سے آتی ہیں۔ سو کپلنگ اسپن splitting or coupling constant actually they always go hands in hand. So if the coupling constant is the same of the different protons جو کہ neighbor میں ہیں تو then we can easily apply n+1 rule. However if they are different then there is possibility کہ there is a deviation of something. So I hope this diagram especially یہ والی diagram don't bother it too much because یہ چونکہ میرے پاس پیڈ جو ہے وہ is not properly writing تو یہ سب کا جو ہے نا وہ ایکول ڈسٹینس دے آر ایکول ڈسٹینس، دیٹ مینس کہ ان کا جو سب کا جو سائز ہے اسپیس ہے ان کے درمیان جو ڈسٹینس ہے وہ 6
سوری 7 ہرٹز، 7 ہرٹز سب کا برابر ہے. سو اس طریقے کے ساتھ ہمارے پاس اس میں 6 اس کے پیکس فردر آئیں گی، جو کہ سگنل تو ایک ہوگا لیکن وہ سپلٹ ہو جائے گا. اینڈ دیٹ، اور اس کی ریزن کیا ہے؟ ریزن جو ہم نے پہلے اس کی دیکھی تھی، بیکاز ان کا جو اپنا ہر ایک کا، اس کے جو 2 پروٹونز ہیں، ان کا جو میگنیٹک فیلڈ ہے دیٹ ول الائن اور اٹسیلف ود اپلائڈ فیلڈ، اور اپوز کرے گا اس بیس پر اپ فیلڈ اور ڈاؤن فیلڈ آپ کے سگنل یہ ساری شفٹ ہوں گے.